अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मौला करीम आपको और आपकी फैमिली को अपनी ख़ास रहमतों के साए में रखे, दुनिया और आखिरत बेहतर फरमाए और बार बार हरमैन शरीफैन की बाअदब और बाज़ोग हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम फिर अपनी एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। हमारी इस वीडियो का पहला सवाल है, दुनिया में सबसे पहले किस नबी ने परिंदा पाला था? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन सी हज़रत शेष अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन डी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने। हमारा अगला सवाल है, जंग उहद में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के जिस्म में कितने ज़ख़म आए थे? ऑप्शन ए 25, ऑप्शन बी 10, ऑप्शन सी 18, ऑप्शन डी 16। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 16। हमारा अगला सवाल है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस बादशाह ने आग में डाला था? ऑप्शन ए कारून, ऑप्शन बी नमरूद, ऑप्शन सी शादात, ऑप्शन डी फ़िरौन। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी नमरूद ने। हमारा अगला सवाल है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को गिरफ्तार करने के लिए कितने ऊँटों का इनाम मुकर्रर हुआ था? ऑप्शन ए 90 ऊँटों का, ऑप्शन बी 100 ऊँटों का, ऑप्शन सी 110 ऊँटों का, ऑप्शन डी 80 ऊँटों का। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 100 ऊँटों का। हमारा अगला सवाल है, इन मुसलमानों के नाम बताएं जिन्हें इस्लाम कबूल करने की वजह से शदीद मसाइल का सामना करना पड़ा। ऑप्शन ए हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को, ऑप्शन बी हज़रत खब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को, ऑप्शन सी हज़रत उमर बिन यासीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को, ऑप्शन डी इन तमाम को। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी इन तमाम को। हमारा अगला सवाल है, कुरान मजीद की किस सूरत में मक्खियों का जिक्र आया है? ऑप्शन ए सूरह यूसुफ, ऑप्शन बी सूरह हज, ऑप्शन सी सूरह फैल, ऑप्शन डी सूरह रहमान। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी सूरह हज को। हमारा अगला सवाल है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह के वक्त कौन से खलीफा राशिद शामिल थे? ऑप्शन ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, ऑप्शन बी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, ऑप्शन सी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, ऑप्शन डी हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। हमारा अगला सवाल है, ग़ज़वा खैबर में कितने मुसलमानों ने जामे शहादत नोश फरमाई? ऑप्शन ए 19, ऑप्शन बी 25, ऑप्शन सी 15, ऑप्शन डी 20। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 15। प्यारे दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। जज़ाकल्लाहु खैरा। चलते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। हमारा अगला सवाल है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कितने निकाह किए थे? ऑप्शन ए 3 निकाह, ऑप्शन बी 1 निकाह, ऑप्शन सी 2 निकाह, ऑप्शन डी 4 निकाह। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 4 निकाह।
ہمارا اگلا سوال ہے، دور حاضر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام پر کتنی انجیلیں ہیں؟ آپشن اے 22، آپشن بی 27، آپشن سی 25، آپشن ڈی 20۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 25۔ ہمارا اگلا سوال ہے، جس نے غیر اللہ کی قسم کھائی اس نے کفر کیا یا شرک؟ آپشن اے شرک اصغر کیا، آپشن بی کفر کیا، آپشن سی شرک اکبر کیا، آپشن ڈی گناہ کبیرہ کیا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے شرک اصغر کیا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، قرآن مجید کے علاوہ دوسری آسمانی کتابیں کس زبان پہ نازل ہوئی؟ آپشن اے لاطینی، آپشن بی عربی، آپشن سی فارسی، آپشن ڈی عبرانی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی عبرانی۔ ہمارا اگلا سوال ہے، قرآن میں کتنے انبیاء کا ذکر آیا ہے؟ آپشن اے 25، آپشن بی 26، آپشن سی 24، آپشن ڈی 27۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی 26۔ ہمارا اگلا سوال ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنی خواتین سے نکاح کیا تھا؟ آپشن اے 6 خواتین سے، آپشن بی 7 خواتین سے، آپشن سی 8 خواتین سے، آپشن ڈی 9 خواتین سے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 8 خواتین سے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، جو نکاح کی مالی استطاعت نہ رکھتا ہو وہ کیا کرے؟ آپشن اے روزے رکھے، آپشن بی عبادات کرے، آپشن سی اللہ سے مانگے، آپشن ڈی انتظار کرے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے روزے رکھے۔ پیارے دوستو، اگر آپ اس ویڈیو میں کوئی غلطی دیکھیں تو برائے کرم کمنٹ باکس میں لکھ کر ہماری رہنمائی فرمائیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ چلتے ہمارے اگلے سوال کی طرف۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کس نبی کو آدم ثانی کہا جاتا ہے اور کیوں کہا جاتا ہے؟ آپشن اے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، آپشن بی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو، آپشن سی حضرت آدم علیہ السلام کو، آپشن ڈی حضرت نوح علیہ السلام کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی حضرت نوح علیہ السلام کو۔ ہمارا اگلا سوال ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی کس دھات سے بنی ہوئی تھی؟ آپشن اے لوہے سے، آپشن بی پیتل سے، آپشن سی چاندی سے، آپشن ڈی سونے سے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی چاندی۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کون سا بادشاہ اپنے خزانے سمیت زمین میں دھنس گیا تھا؟ آپشن اے نمرود، آپشن بی قارون، آپشن سی شداد، آپشن ڈی حامان۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی قارون۔ ہماری اس ویڈیو کا آخری سوال ہے، میاں بیوی کا کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے؟ آپشن اے طلاق دینا، آپشن بی جھوٹ بولنا، آپشن سی دھوکہ دینا، آپشن ڈی چوری کرنا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے طلاق دینا۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا۔ اگر نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔